अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़रीन व सामीन, एक बार फिर सिद्दीक़ सादिक़ इंटरनेशनल एकेडमी की तरफ से आप तमाम अफराद को की तरफ से खैर मक़दम कहता हूँ और इस्तक़बाल करता हूँ। माह रमज़ान में पढ़ी जाने वाली मुख्तसर दुआओं की तशरीह और तर्जुमे को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जो दिन गुज़र रहा है वो 26वां दिन है माह रमज़ान मुबारक का, कि जिस दिन हम खुदावंद आलम से चंद दुआएं तलब करते हैं और इस अंदाज़ में अपने अल्फाज को खुदा के हुजूर रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल सअयी फ़ीही मशकूरा व ज़ंबी फ़ीही मग़फ़ूरा व अमली फ़ीही मक़बूला व ऐबी फ़ीही मस्तूरा या अस्माअस सामिईन। खुदावंद आलम से हम तलब करते हैं कि बार इलाहा इस महीने में मेरी कोशिश को काबिल एतराफ़ करार दे और मेरा गुनाह इस महीने में काबिल बख्शिश बना, और मेरे अमल में इस माह में काबिल कबूल इस माह में मेरा अमल काबिल कबूल और मेरा ऐब इस महीने में पोशीदा करार दे। ऐ सुनने वालों में सबसे ज़्यादा सुनने वाले। अगर हम गौर करें तो आज के दिन अपने आमाल की कबूलियत, गुनाहों की मग़फ़रत के साथ साथ अपने अयूब को छुपाने की दुआ, ख्वाहिश और इल्तिजा खुदावंद हुज़ूर की हमने रखी है। खुदावंद आलम के जिसके बहुत से नाम और बहुत सी सिफ़ात ऐसी हैं जो शायद किसी और में दुनिया में नहीं पाई जाती, और उन सिफ़ात में एक सिफ़त और एक नाम खुदावंद आलम का है सत्तार। सत्तार यानी छुपाने वाला। खुदावंद आलम ख़ुद छुपाने वाला है। उसको हम सत्तारुल अयूब के नाम से याद करते हैं कि उसने लोगों के अयूब को छुपा रखा है। और अगर खुदावंद आलम की ये सिफ़त उसके अंदर न होती कि वो लोगों के अयूब को छुपाता, तो फिर आप सोच और समझ सकते हैं कि इस दुनिया का क्या आलम होता। इसलिए कि वो ऐबों के ऊपर पड़े हुए पर्दे ही हैं जो एक बंदे मोमिन को दूसरे बंदे मोमिन के करीब करते हैं, या जो इंसानियत के दरमियान मैल मोहब्बत पैदा और बरकरार रखते हैं। वगरना एक दूसरे के अयूब के मुताल्लिक़ हमें इल्म हासिल हो जाए तो फिर हम मैल मोहब्बत तो दूर, शायद करीब में बैठना भी गवारा न करें। हम एक दुआ पढ़ते हैं जिसका नाम है दुआए कुमैल। मौलाए मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस दुआ को अपने शागिर्द, अपने सहाबी जनाब कुमैल इब्न ज़ियाद नख़ई को तालीम किया था इस दुआ को, और इसके लिए उलमा की ताकीद ये है कि इस दुआ को रोज़ाना पढ़ा जाए, और अगर रोज़ाना न पढ़ सकें तो हफ़्ते में एक मरतबा, और अगर हफ़्ते में एक मरतबा ना हो तो माह में एक मरतबा, या फिर साल में, या कम अज़ कम ज़िंदगी में एक मरतबा इस दुआ को ज़रूर पढ़ा जाए, बिलख़ुसूस तर्जुमे के साथ, ताकि हम खुदावंद आलम से राज़ व नियाज़ की जो बातें करें वो ख़ुद समझ सकें कि हम अल्लाह से क्या बातें करना चाहते हैं। इसी दुआ के चंद फ़िक्रे हैं कि जिनमें मौलाए कायनात अल्लाह की सिफ़ात को बयान करते हुए ये फ़रमाते हैं कि हे मेरे अल्लाह, मेरी कितनी ही ऐसी खूबियाँ हैं जिनका मैं अहल नहीं हूँ, लेकिन तूने उन खूबियों को लोगों में आश्कार कर दिया है और लोग ये समझते हैं कि मैं उन खूबियों का मालिक हूँ। अलबत्ता मौलाए कायनात की ज़बान से निकले हुए ये अल्फ़ाज़ हमारे लिए हैं, वगरना उनकी ज़ात में तो सारी खूबियाँ पहले से ही मौजूद हैं। मगर जब हम खुदावंद आलम के सामने इन दुआओं को पढ़ते हैं तो फिर ये सोचें भी और समझें भी कि हकीकत में हमारी कितनी ऐसी अच्छाइयाँ और नेकियां हैं जो हमारे अंदर बिल्कुल भी नहीं पाई जाती, मगर दूसरे अफराद का हुस्न ज़न इस बात को कबूल कर लेता है कि हम उन खूबियों के रखने वाले हैं। इमाम अगली सतर में और अगले जुमले में ये कहते हैं कि और मेरे मालिक, मेरे कितने गुनाह ऐसे हैं कि जिनको तूने लोगों से छुपा रखा है। कितनी ऐसी कबाहतें और बुराइयां और ख़राबियां हमारे वजूद में पाई जाती हैं कि जिनको लोगों से छुपाया गया है, और ये छुपाया जाना खुदावंद आलम की उसी सिफ़त सत्तारुल अयूब होने की वजह से है। लिहाजा आज के दिन हम खुदावंद आलम से ये दुआ करते हैं कि हमारी कोशिशों को काबिल एतराफ़ व काबिल कबूल बना दे, हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत कर दे और हमारे अयूब को छुपा दे। खुदावंद आलम के जो ख़ुद भी सत्तारुल अयूब है, उसने अपने बंदों को भी ये हुक्म दिया है कि आपस में एक दूसरे की ख़राबियाँ
اور برائیاں ایک دوسرے پر آشکار نہ کرو، اگرچہ وہ خرابی اور برائی اس میں پائی ہی کیوں نہ جاتی ہو۔ علماء اخلاق نے اس حکم کو نام دیا ہے غیبت اور تہمت کا، کہ اگر کوئی انسان، کوئی مومن دوسرے مومن کے متعلق بدگمانیاں پیدا کرے اور اس کے متعلق اس کے عیوب کو ظاہر کرے، تو اگر وہ عیوب اس کے اندر نہ پائے جاتے ہوں اور بیان کرے تو یہ تہمت ہے اور اس کا عذاب بے حد سخت ہے۔ لیکن اگر اس کے اندر وہ خرابیاں پائی بھی جاتی ہوں، تب بھی کسی دوسرے بندہ مومن کو یہ حق نہیں ہے کہ ان چھپی ہوئی برائیوں اور خرابیوں کو دوسروں کے سامنے آشکار کرے۔ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو پھر وہ غیبت کا مرتکب ہوگا، اور قرآن کریم کی آیت ہے کہ غیبت کا مطلب یہ ہے کہ گویا تم نے اپنے بھائی کا گوشت کھایا ہو۔ مفہوم قرآن کریم کی آیات کا اسی طرح سے ہم کو دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ لہٰذا نہ صرف یہ کہ تہمت گناہ کبیرہ میں شامل ہے، بلکہ غیبت بھی گناہ کبیرہ ہے، کہ جو برائی کسی میں پائی جاتی ہو ہم اس برائی کو لوگوں پر آشکار کریں۔ البتہ چند مقامات کے اوپر غیبت جائز ہو جاتی ہے، مثلاً کسی کی برائی اور کسی کی خامی اگر قوم کو نقصان پہنچانے والی ہو تو پھر قوم کو اس شخص کی خرابی یا برائی کے بارے میں اطلاع دینا ضروری ہو جاتا ہے۔ مثلاً اگر کسی کے متعلق مجھ کو یہ علم ہو کہ یہ انسان ظالم ہے اور جابر ہے اور اس کے اندر عدالت کے تقاضے نہیں پائے جاتے، تو پھر جب وہ کسی قومی منصب پر آنے لگے تو قوم کے افراد کو جمع کر کے مجھے اس کی خرابیوں اور برائیوں کو بتانا ہوگا، تاکہ قوم اس کے ظلم، فساد اور خرابیوں سے محفوظ رہ سکے۔ اسی طرح سے اگر کوئی رشتے کے لیے آپ سے مشورہ کرنے آتا ہے کہ فلاں جگہ میری بیٹی کا رشتہ ہے، آپ مجھے ان کے متعلق بتائیے کہ کوئی خرابی اور خامی تو نہیں، تو اگر وہ خرابیاں اور خامیاں آنے والے زمانے میں کسی کی بیٹی کی زندگی کو دوبھر کرنے والی ہیں تو پھر واجب ہو جاتا ہے کہ ان کی حقیقت کو بتایا جائے تاکہ کسی کی زندگی محفوظ ہو سکے۔ اسی طرح سے شجرہ نسب کا مسئلہ ہے، اگر کوئی آپ سے کسی کے شجرہ نسب کے متعلق پوچھتا ہے اور آپ یقینی علم رکھتے ہیں تو آپ کو اس کے شجرہ نسب سے واقف کرانا ضروری ہو جاتا ہے، البتہ نیت کسی کی تخریب نہ ہو بلکہ حقیقت کو پہنچانا ہو۔ اسی طرح سے اگر کسی نے کسی کے اوپر ظلم کیا ہو تو مظلوم شخص اپنے ظلم کو ایسے کسی شخص کے سامنے بیان کر سکتا ہے جو اس کے ظلم کا مداوع کر سکے۔ لہٰذا ہمارے معاشرے کو غیبت اور تہمت جیسی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے، کہ نہ صرف یہ کہ گناہ ہے بلکہ یہ گناہ کبیرہ کی حد تک شامل ہو جایا کرتا ہے۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ غیبت کرنے والا شخص جنت میں داخل ہونے والوں میں، اگر وہ شخص معاف ہو جائے تو جنت میں داخل ہونے والے اشخاص میں سب سے آخری ہوگا، اور اگر اس کی غیبت کو معاف نہ کیا جائے تو جہنم میں جانے والا یہ سب سے پہلا شخص ہوگا۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ جس طرح سے اس نے ہمارے عیوب کو لوگوں پر چھپا رکھا ہے، ہم بھی دوسروں کے عیوب کو فاش نہ کریں اس وقت تک جب تک اس کے عیوب کسی قوم کو نقصان نہ پہنچاتے ہوں۔ میں اسی کے ساتھ اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ ماہ رمضان کا اتمام ہونے والا ہے، اپنی دعا خیر میں ہم سب کو یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔